मखसूस नशस्तों पर अक्सरियती जजेस की वजाहत। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने रजिस्ट्रार से 9 सवालों पर जवाब मांग लिया। इलेक्शन कमीशन और PTI ने वजाहत की दरख्वास्त कब दायर की? दरख्वास्तें प्रैक्टिस प्रोसीजर कमेटी में क्यों नहीं भेजी गईं? मुतफर्रिक दरख्वास्तें कॉस्ट लिस्ट के बगैर कैसे समाअत फिक्स हुई? क्या रजिस्ट्रार ऑफिस ने मुतालिका फरीकैन और अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी किया? किस कमरे अदालत या चैम्बर में दरख्वास्तों को सुना गया? दरख्वास्त पर फैसला सुनाने के लिए कॉस्ट लिस्ट क्यों जारी नहीं की? ऑर्डर को सुप्रीम कोर्ट वेबसाइट पर अपलोड करने का हुक्म किसने दिया? गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर वज़ीर आज़म पर बरस पड़े। होश के नाखुन लेने का मशवरा। शहबाज शरीफ को क्या पड़ी है? वो जजों की सिलेक्शन खुद करें। कोई मैरिज पर चीफ जस्टिस बनता है तो बनते दें, जब वो रिटायर हों तो उन्हें जाने दें। एक्सटेंशन क्यों नहीं देते? जब 7-4 नंबर वालों को ऊपर लाया जाए तो जूते सियासतदान को पड़ते हैं। कहुता में सेमिनार से खिताब। आइन या किसी इदारे को तहस नहस करने की इजाज़त नहीं देंगे। सब अपनी हुदूद में काम करें तो अच्छा है। आइनी बहरान पैदा करने की कोशिश की गई। नई कानून साजी के बारे में इनसे पूछा जाने तो आइनी तरमीम लाए। जमहूरी अमल में गिरफ्तारियों के खिलाफ हों। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान की गुफ्तगू। जस्टिस मंसूर अली शाह सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज, इनकी तैनाती को मुतनासिब बनाया जा रहा है। अदालत जस्टिस मंसूर अली शाह की बतौर चीफ जस्टिस तकर्री का नोटिफिकेशन जारी करने का हुक्म दे। लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर। लाहौर इंतजामिया ने कहाना मवेशी मंडी में तहरीक इंसाफ का पंडाल तारीकी में डुबा दिया। जलसागाह की बिजली मुनक़ता, लाइटें और साउंड सिस्टम बंद। PTI रहनुमा अंधेरे में खिताब करते रहे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना था कि हुकूमत ने वस्तायत की इंतहा की, पीछे नहीं हटेंगे, आइंदा ज्यादा मुनज़्ज़म जलसा करेंगे। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस का कहना है कि लबनान को एक और गजा बनने नहीं दिया जा सकता। फ़लस्तीन की सूरत हाल बदतरीन, जिन्होंने जंग शुरू की वही इसके जिम्मेदार हैं। सऊदी सफ़ीर शहजादा खालिद बिन बंदर कहते हैं कि मशरिक़ वस्ता सबसे बड़े खतरे से दो चार। इसराइल और फ़लस्तीन कशीदगी बढ़ाने से गुरेज करें। और से जो है वो अभी तक 15 मिनट पहले तक 1500 से 1600 लोग जो हैं वो लाहौर से उन्होंने जलसे में शिरकत की है। हमारे अपोजिशन लीडर साहब जिनको PTI का बड़ा रंग चढ़ा है, उनकी ज़बान भी काफ़ी तेज़ी से गंदी हो रही है, वो मौसूफ 50 से 60 लोगों के साथ जलसागाह में तशरीफ़ लाए हैं। टोटल 3000 बंदा पूरे पंजाब से इस जलसे के अंदर मौजूद है। लाहौर के अवाम का हाथ जोड़ कर शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि उन्होंने फितना फसाद इंतशार को रिजेक्ट। पंजाब वालों ने फितना फसाद पार्टी को मुस्तरद कर दिया। अवाम ने पंजाब हुकूमत को सपोर्ट किया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी कहती हैं लाहौर से 1600 लोग जलसे में आए। मरियम नवाज की हिदायत के मुताबिक लाहौर में किसी सड़क या चौक को बंद नहीं किया गया। तहरीक इंसाफ का जलसा नाकाम हो चुका है। गवर्नर राज आईनी ऑप्शन है। जनूबी खैबर पख्तूनख्वा नो गो एरिया बना हुआ है। दिन की रोशनी में ढूंढ कर सरकारी अफसरान को अगवा किया जाता है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं डेरा इस्माइल खान में क्यों वज़ीर आला की ज़मीनों के साथ लोग अगवा होते हैं? फौज अगर हमारे सूबे से निकल गई तो सूबाई हुकूमत अमन कंट्रोल नहीं कर सकती। तहरीक इंसाफ का मखसूस नशस्तों के हुसूल के लिए एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट से रुजू। इलेक्शन कमीशन को मखसूस नशस्तें दूसरी सियासी जमातों में तकसीम कर रोकने के लिए इस्तदा करार दिया जाए। इलेक्शन एक्ट में तरमीम का 12 जुलाई के फैसले पर इतलाक नहीं होता। इलेक्शन कमीशन 12 जुलाई के फैसले पर अमल दरामद से इनकार नहीं कर सकता। दरख्वास्त में इस्तदा। मखसूस नशस्तों से मुतालिक अक्सरियती जजेस की वजाहत। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने रजिस्ट्रार से 9 सवालों पर जवाब मांग लिया। ज़राए के मुताबिक जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने सवाल किया, इलेक्शन कमीशन और PTI ने वजाहत की दरख्वास्त कब दायर की? दरख्वास्त प्रैक्टिस प्रोसीजर कमेटी में क्यों नहीं भेजी गई? मुतफर्रिक दरख्वास्तें कॉस्ट लिस्ट के बगैर किसी समाअत में फिक्स हुई? क्या रजिस्ट्रार ऑफिस ने मुतालिका फरीकैन और अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी किया? चीफ जस्टिस ने मजीद सवाल में पूछा, किस कमरा अदालत या चैम्बर में दरख्वास्त को सुना गया?
درخواستوں پر فیصلہ سنانے کے لیے کاز لسٹ کیوں جاری نہیں کی؟ آرڈر کو سپریم کورٹ ویب سائٹس پر اپلوڈ کرنے کا آرڈر کس نے کیا؟ پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج۔ صدارتی آرڈیننس بدنیتی پر مبنی ہے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ سے متعلق سپریم کورٹ کا فیصلہ موجود ہے۔ آرڈیننس کے ذریعے سپریم کورٹ کے اختیارات کو کم یا زیادہ نہیں کیا جا سکتا۔ عدالت صدارتی آرڈیننس کو کالعدم قرار دے۔ درخواست میں استدعا وفاقی حکومت سمیت دیگر کو فریق بنایا گیا۔ سپریم کورٹ بار کا پریکٹس پروسیجر صدارتی آرڈیننس پر تحفظات کا اظہار۔ اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ کہا گیا کہ صدارتی آرڈیننس وکلا کی طویل جدوجہد سے انحراف ہے۔ آرڈیننس جاری کرنے کے وقت اور انداز میں بھی گہری تشویش ہے۔ آرڈیننس عملی طور پر ایکٹ 2023 کو منسوخ کرنے کے مترادف ہے۔ ترمیمی صدارتی آرڈیننس بنیادی حقوق کے لیے نقصان دہ ہیں۔ کوٹ میں افسوسناک واقعہ۔ کینٹ کے نواحی علاقے میں مکان کی چھت گرنے سے 7 ماہ کی بچی جاں بحق، خاتون سمیت 2 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ علاقہ مکینوں نے لاش اور زخمیوں کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا۔ امریکی نائب صدر کملا ہیرس کا ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک اور صدارتی مباحثے کا چیلنج۔ کملا ہیرس نے کہا کہ مباحثے کی فارمیٹ وہی ہے جس کی ٹرمپ جون میں تعریف کر چکے ہیں۔ ریپبلکن صدارتی امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ نے کملا ہیرس کی جانب سے ایک اور صدارتی مباحثے کی تجویز مسترد کر دی۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایک اور مباحثے کے لیے اب بہت دیر ہو چکی ہے کیونکہ 3 ریاستوں میں ارلی ووٹنگ جاری ہے۔ لبنان کے دارالحکومت بیروت میں اسرائیلی فوج کی بمباری سے حزب اللہ کے سینئر رہنما ابراہیم عقیل سمیت 14 افراد شہید۔ شہید ابراہیم عقیل کی سر کی قیمت امریکہ نے $7 ملین کی خطیر رقم مختص کی تھی۔ حماس کا صہیونی حملے میں ابراہیم عقیل کی شہادت پر اظہار تعزیت۔ جاری بیان میں کہا گیا کہ اس مصیبت میں ہم حزب اللہ اور لبنان کے ساتھ شریک ہیں۔ شہید ابراہیم عقیل نے بیت المقدس کی آزادی کی راہ میں اپنی جان قربان کر دی۔ ہمیں اللہ کی نصرت اور وعدے پر راسخ ایمان ہونا ہے۔ ابراہیم عقیل کا قتل بے وقوفی ہے۔ اسرائیل اس کی قیمت یقیناً چکائے گا۔ بھارت کی مسلم دشمنی کا ایک اور ثبوت۔ حزب اللہ کو مہلک پیجرز کی فراہمی میں بھی بھارتی شہری ملوث نکلا۔ بھارتی شہری کی کمپنی نے حزب اللہ کو مہلک پیجرز فراہم کیے۔ ہنگری کی نیوز ویب سائٹ ٹیلیکس نے بھارتی شہری کی کمپنی کو بے نقاب کر دیا۔ غزہ میں صہیونی فوج کے وحشیانہ حملے جاری۔ الزیتون میں اسکول میں قائم پناہ گزین کیمپ پر کھانے کے وقت بمباری سے 22 فلسطینی شہید۔ شہداء میں 6 خواتین، 13 بچے اور 3 ماہ کا بچہ بھی شامل۔ وحشیانہ حملے میں 30 افراد زخمی بھی ہوئے۔ غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 41,391 ہو گئی۔ برطانیہ کے شہر لیورپول میں فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی۔ ہزاروں شہری سڑکوں پر نکل آئے۔ مظاہرین کا لیبر کانفرنس پر احتجاج۔ غزہ میں جاری نسل کشی روکنے کے لیے اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی فوری معطل کرنے کا مطالبہ۔ جاپان کے دارالحکومت ٹوکیو میں بھی فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے ریلی نکالی گئی۔ محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جشن ولادت باسعادت دنیا کے مختلف حصوں میں مختلف تاریخ میں منایا جاتا ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت پر نور کے حوالے سے 9، 12 اور 17 ربیع الاول زیادہ مشہور۔ آج جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ امامت کے چھٹے تاجدار حضرت امام جعفر صادق کا جشن ولادت باسعادت مذہبی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ اور ICC وفد کا قذافی اسٹیڈیم لاہور کا دورہ، انتظامات کا جائزہ لیا۔ قذافی اسٹیڈیم میں جاری ترقیاتی کام کا معائنہ، PCB حکام کی وفد کو اسٹیڈیم کے تعمیراتی کام پر بریفنگ، سیکیورٹی سے متعلق بھی آگاہ کیا گیا۔